अमेज़न सेक्शन 3 क्या होती है, वो आपके प्राइवेट लेबल बिज़नेस में कितनी अहमियत की हामिल होती है और इसके अलावा अमेज़न होलसेल एफबीए के अंदर अमेज़न सेक्शन 3 का क्या इम्पैक्ट होता है और ड्रॉप शिपिंग करते हुए अमेज़न सेक्शन 3 आपको क्यों हार्म करती है और अमेज़न सेक्शन 3 किन वजूहात की वजह से होती है, ये किस तरह का कॉन्ट्रैक्ट होता है और अमेज़न सेक्शन 3 के अंदर अमेज़न से मेयर्स लेता है और आपको क्यों ब्लॉक करता है, अमेज़न कितनी अथॉरिटी है और अमेज़न सेक्शन 3 किस तरह बनाई गई है और इसके ऊपर कौन सी बड़ी बड़ी कंपनीज और ब्रांड्स को इसके ऊपर ब्लॉक किया गया है और अमेज़न पर सेल करने से रोक दिया गया है। आज की इस वीडियो के अंदर हम इसी मौजू का अहाता करेंगे और हम बढ़ते हैं अब अमेज़न सेक्शन 3 की डिटेल्स की तरफ। अमेज़न सेक्शन 3 एक ऐसा मायदा है जो अमेज़न अकाउंट बनाते वक्त अमेज़न और सेलर के दरमियान होता है। ये मायदा बुनियादी तौर पर अमेज़न को सेलर के साथ कारोबारी तल्लुकात ख़त्म करने की इजाज़त है। हर अकाउंट बनाने वाले अमेज़न सेलर को इस मायदे को हर सूरत में कबूल करना होता है, वरना वो अपना अमेज़न सेलर सेंट्रल अकाउंट नहीं बना पाता। ये मायदा बिजनेस सोल्यूशन एग्रीमेंट या BSA कहलाता है और ये दरअसल इन क़वायदों ज़वाबित पर मुश्तमिल शराइत हैं जो अमेज़न को ये हक देती हैं कि वो अपने सेलर का अकाउंट किसी भी वक्त किसी भी वजह से बताए या बिन बताए बंद कर सकता है और इसके नतीजे में सेलर अपनी तमाम प्रोडक्ट्स, सर्विसेज और इन्वेस्टमेंट और मुनाफा तक रसाई से महरूम हो जाता है। इन शराइत की खिलाफ वर्जी की सूरत में आपका अकाउंट वक्ती या मुस्तकिल तौर पर भी बंद हो सकता है या इंतहाई सख्त सूरत हाल में सेक्शन 3 के तहत आपका अकाउंट ब्लॉक या ब्लैक लिस्ट भी हो सकता है और आपके खिलाफ कानूनी और अदालती कार्रवाई भी की जा सकती है। सिर्फ यही नहीं बल्कि अगर आपने अमेज़न प्राइम की सर्विसेज खरीदी हुई हैं या आप अमेज़न किंडल की डिवाइस इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये सर्विसेज भी मुतासर हो सकती हैं। इसलिए अमेज़न का अकाउंट बनाते वक्त सेक्शन 3 समेत तमाम दीगर शराइत को तफसील के साथ पढ़ना, इनको समझना और एक्सेप्ट करना ज़रूरी होता है। अब हम ये देखते हैं कि ये कौन सी वजूहात हैं जिनके साथ सेक्शन 3 में अमेज़न आपके अकाउंट को बंद कर सकता है और उन वजूहात के अंदर गैर कानूनी, चोरीशुदा, ख़तरनाक, मुतनाज़ा, जाली, गैर महफूज, गैर मेयारी, गैर हलाकी या ऐसी प्रोडक्ट्स जो कि दरअसल मौजूद ना हो बल्कि सिर्फ खरीदार को धोखा देने के लिए दिखाई गई हों शामिल हैं। इसके अलावा ऐसी प्रोडक्ट्स जिनमें वो खसूसियात ना हों जो उनके बारे में बताई गई और इसके साथ साथ अमेज़न को अपने बारे में गलत मालूमात फराहम करना भी सेक्शन 3 की खिलाफ वर्जी के दायरे में आता है और अकाउंट बंद होने का सबब। आप जब ड्रॉप शिपिंग कर रहे होते हैं तो आप अमेज़न को कहते हैं कि ये प्रोडक्ट मेरे पास पड़ी हुई है, हालांकि वो प्रोडक्ट आपके पास नहीं होती, या आप उसकी शिपमेंट डिले कर देते हैं या आप उसके बारे में गलत बयानी करते हैं। इस वजह से अमेज़न सेक्शन 3 में आपको उड़ा के रख। इसी तरह ऑनलाइन आर्बिट्राज के अंदर भी वो जो प्रोडक्ट आप ले रहे होते हैं उस ब्रांड से आपके पास अप्रूवल नहीं होता, आप उसको रीसेल कर रहे होते हैं और उसमें जो आप अमेज़न को इन्फॉर्मेशन देते हैं वो गलत होती है। अब इसके बाद जब आप अमेज़न होलसेल FBA कर रहे होते हैं, वहाँ आपके पास जो इनवाइसेस होती हैं उनको अमेज़न एक्सेप्ट नहीं कर रहा होता या वो इनवाइसेस फेक होती हैं। इन तीनों सूरत हाल के अंदर अमेज़न आपको सेक्शन 3 के ज़ुमरे पे ले आता है और आपको आर्जी या मुस्तकिल बुनियादों पर अमेज़न से आउट कर देता। प्राइवेट लेबल में अकाउंट्स बंद होने की एक और बड़ी वजह रिव्यूज़, अपनी प्रोडक्ट्स पर खुद जाली अकाउंट्स के ज़रिए रिव्यूज़ पोस्ट करना या किसी फेक रिव्यूज़ वाली सर्विस से मसनूई तौर पर अपनी प्रोडक्ट्स की रेटिंग बढ़ाना, अच्छे कमेंट्स लेकर आना और जाली 5 स्टार रिव्यू लाने की सूरत में भी अमेज़न अकाउंट बंद हो सकता है। रिव्यूज़ की एक और सूरत भी है, अगर कोई सेलर अपने कस्टमर से खुद पॉजिटिव रिव्यू की डिमांड करे, यानी कि उन्हें रिक्वेस्ट ईमेल भेजे या रिक्वेस्ट मैसेज भेजे और उन पर दबाव डाले कि वो अपनी प्रोडक्ट के ऊपर अच्छा रिव्यू दें,
تو ایسی صورت میں بھی اگر کوئی سیلر پکڑا جائے تو امیزون اس کا اکاؤنٹ پوری بند کر سکتا ہے۔ فیک ریویوز کے حوالے سے مزید تفصیلات جاننے کے لیے آپ میری ویڈیوز فیک ریویوز کے خلاف امیزون کا بڑا کریک ڈاؤن دیکھ سکتے ہیں۔ جب بات امیزون سیکشن 3 کی ہو تو مزید کچھ چیزیں آپ کے لیے جاننا ضروری ہے۔ سب سے پہلے اور سب سے اہم یہ ہے کہ تمام پروڈکٹس کو صحیح کیٹیگریز اور سب کیٹیگریز میں درج کیا جانا چاہیے۔ دوسرا یہ کہ تمام پروڈکٹس میں سے پروڈکٹ کی تفصیل، قیمتوں اور تصاویر سمیت درست اور مکمل معلومات فراہم کریں، اور یہ تمام پروڈکٹس امیزون کی گائیڈ لائنز اور پالیسیز کے عین مطابق ہونا چاہیے۔ ایسا نہیں کہ آپ پکچرز کسی اور کی لیں اور ان کو ایڈٹ کیے بغیر آپ استعمال کر لیں۔ یہ انٹلیکچوئل پراپرٹی رائٹس جو ہیں ان کی خلاف ورزی ہوتی ہے، اور یہ بھی امیزون سیکشن 3 میں آ جاتی ہے۔ اب میں آپ کو ایسی بڑی کمپنیز کے بارے میں بتاتا ہوں جن کو امیزون نے سیکشن 3 میں ہاتھ ڈالا، نہ صرف ہاتھ ڈالا بلکہ ان کے اوپر کارروائی بھی کی۔ سال 2012 میں ٹائیگر ڈائریکٹ، جو کہ کیلیفورنیا USA کا ایک الیکٹرانکس اور کمپیوٹر کا آن لائن برانڈ ہے، وہ امیزون کی قیمتوں کی پالیسیز کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پایا گیا، اور یہ برانڈ اپنی کاسٹ سے بھی کم قیمتوں پر اپنی پروڈکٹس بیچ رہا تھا، جو کہ امیزون قوانین کے خلاف ہے۔ سال 2013 میں ایپل نے بھی امیزون کے ایک رول کی خلاف ورزی کی۔ ایپل جو پروڈکٹس اپنی ویب سائٹ پر کم قیمت پہ بیچ رہا تھا، بالکل وہی پروڈکٹس ایپل امیزون پر قیمتیں بڑھا کر بیچ رہا تھا۔ سال 2014 میں مائکروسافٹ نے بھی بالکل ایپل کے نقش قدم پر چلتے ہوئے وہی غلطی کی جو ایپل نے کی تھی۔ مائکروسافٹ بھی جو پروڈکٹس اپنی ویب سائٹ پر کم قیمت میں بیچ رہا تھا، بالکل وہی پروڈکٹس امیزون پر قیمتیں بڑھا کر بیچ رہا تھا، اور بالکل سیم یہی کارروائی والمارٹ نے بھی 2016 میں ڈالی اور اپنی سیم پروڈکٹس کو امیزون پر بڑھا چڑھا کر قیمتیں ڈال کر بیچنے کی کوشش کی۔ سیکشن 3 کی وائلیشن کی صورت میں اگر آپ کو امیزون کسی صورت بھی سیکشن 3 کی کارروائی میں لے آتا ہے، آپ کے اکاؤنٹ کو عارضی یا پرماننٹ بند کر دیتا ہے، لیکن ایسی صورت میں امیزون اپیل کرنے کا رائٹ بھی آپ کو دیتا ہے۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ امیزون نے آپ کی کمپنی کا اکاؤنٹ کسی غلط فہمی سے بند کیا ہے تو آپ اس کے خلاف اپیل کر سکتے ہیں۔ اپیل کرنے کے لیے آپ کو امیزون کی سپورٹ ٹیم سے رابطہ کرنا ہوگا۔ سب سے پہلے آپ اپنے اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں اور پرفارمنس پر جا کر اکاؤنٹ ہیلپ پر کلک کریں، اور پھر اس پیج کے شروع میں ری ایکٹیویٹ اکاؤنٹ پر کلک کریں۔ اپنی اپیل سبمٹ کرنے سے پہلے انسٹرکشنز پر عمل کریں، اور پھر اپنی اپیل کے ساتھ تمام ڈاکومنٹس جو آپ کو سپورٹ کرتے ہیں وہ لگائیں اور امیزون کو بھیجیں۔ پوری وضاحت کریں کہ آپ کو یقین ہے کہ فیصلہ امیزون کی پالیسیز کے مطابق درست نہیں ہے، اور زیادہ سے زیادہ تفصیلات پیش کریں تاکہ سپورٹ ٹیم آپ کے مسئلے کو پوری طرح سمجھ سکے۔ سپورٹ ٹیم آپ کی اپیل کا جائزہ لے گی اور 2 سے 3 میں فیصلہ کرے گی آیا اس فیصلے کو تبدیل کرنا ہے یا نہیں۔ اگر وہ اپنے فیصلے کو تبدیل کرتے ہیں تو آپ کو اپنے فیصلے کی وضاحت فراہم کریں گے، ادروائز اپیل ریجیکٹ ہونے کی صورت میں آپ ایک اپڈیٹڈ اپیل دوبارہ بھی سبمٹ کرا سکتے ہیں۔ سیکشن 3 دراصل آپ کے کاروبار کو مختلف خلاف ورزیوں سے بچانے میں مدد کرتا ہے، لیکن اگر اس کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پکڑا جائے تو اس کا بہت سا وقت اور پیسہ اس سے نکلنے میں خرچ ہو جاتا ہے۔ اس لیے بہتر یہی ہے کہ آپ سیکشن 3 کی خلاف ورزی سے اپنے آپ کو بچا کر آپ کو اپنے مسائل کی چھان بین کر لینی چاہیے، خصوصاً اگر آپ کو اپنے انوینٹری مینجمنٹ سسٹم یا FBA میں کسی مسئلے کا سامنا ہے تو آپ فوری طور پر امیزون سے رابطہ کر کے اس مسئلے کو حل کریں۔ پاکستان سے بننے والے بے شمار اکاؤنٹ سیکشن 3 کی خلاف ورزی اور کچھ کیسز میں فراڈ یا غیر معیاری پروڈکٹس بیچنے کی صورت میں بند ہو چکے ہیں، لہٰذا آپ بغیر سیکشن 3 کو سمجھے ہوئے امیزون کے کاروبار آپ کو دے